रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं अलामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मुमताज़ मजहबी स्कॉलर हैं और बड़ी शानदार बड़ी खूबसूरत बात करते हैं। इनका ट्वीट देखा मैंने, जो उन्होंने कहा कि मुल्क भर के उलमा से 6 घंटे की तवील तर मुशावरत के बाद मैंने और अलामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर ने यह फैसला किया है कि आने वाले ज़िमनी इंतखाबात में जमीयत उलमा इस्लाम, तहरीक लब्बैक जमात इस्लामी, राह हक पार्टी, तहरीकुल्लाह और तहरीक अल्लाहु अकबर इस्लाम पसंदों की सपोर्ट की जाएगी। हर हल्के में एक मजबूत उम्मीदवार पर इत्तफाक राय किया जाएगा और बाकी तफसीलात बाद में दी जाएंगी। ये फैसला अहले सुन्नत और इस्लाम पसंदों के वसी तर इत्तेहाद को अमली शक्ल देने के लिए किया गया है। जनरल इलेक्शन से कबल इस इत्तेहाद के खतोखाल मजीद वाज़ेह हो जाएंगे और इत्तेहादी सियासत में अफ़ाम तफ़हीम और कुर्बानी देने के जज्बे को परवान चढ़ाने के लिए ये फैसला किया गया। बड़ा शानदार फैसला किया गया है। मेरे साथ मौजूद हैं अलामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब। अलामा साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया है और ये बड़ा, मैं इसको आपको खराज तहसीन पेश करूंगा कि बड़ा शानदार और बड़ा टाइमली आपने डिसीजन किया है, खासकर जबकि ज़िमनी इंतखाबात करीब तरीन हैं पंजाब में और इसमें 6 हलकों में पाकिस्तान की जो बड़ी जमात है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने जा रही है। तो मुझे सबसे पहले ये बताइएगा कि मजहबी जमातों के इत्तेहाद की जो बात हो रही है, इसका लायामल क्या होगा और मामलात को आगे कैसे बढ़ाया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पे उसामा भाई, मजहबी जो जमातें होती हैं जो साथ में सियासी भी होती हैं, उनका जो बुनियादी नुक्ता नज़र वो यही होता है कि मुल्क के अंदर इस्लामी निज़ाम का निफाद हो, कुरान और सुन्नत की बालादस्ती हो, और बुनियादी तौर पे वो एक दूसरे से ज़्यादा हम आहंग होते हैं। और इसका तजर्बा आपको पता है गुज़िश्ता अरसे में दिफाए साहबा की तहरीक में, हुर्मत रसूल की तहरीक में, तहफ़्फ़ुज़ नमूस रिसालत की तहरीक में, खत्म नबूवत की तहरीक में, तो इन जमातों के अंदर आपको पता है कुर्बतें तो बढ़ती चली आ रही हैं। और जब मुश्तरकात इस कदर ज़्यादा हों तो लामहला तौर पर फितरी इत्तेहादी तो मजहबी जमातें ही आपस में होती है। अलबत्ता जब ये इत्तेहाद मार्ज़ वजूद में नहीं आते तो हर मजहबी जमात अपनी फिर पसंद की सियासी जमात की हमायत करती है। तो बुनियादी तौर पे हमारी जमात भी, प्रोफेसर साजिद मीर साहब भी, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी, पहले भी आपको पता है मजलिस अमल का एक इत्तेहाद बना। गोया इत्तेहाद की ख्वाहिश तो मजहबी जमातों में मौजूद होती है जी, लेकिन वो अमली तौर पे आप ये कह लें कि लाहे अमल नहीं तय हो रहा होता, या कुछ एजेंडे होते हैं या कुछ नुकात होते हैं जिनके ऊपर इख्तलाफात होते हैं। तो अब इस हवाले से ये पेशरफ्त ये है कि इंशाल्लाह हम ये कोशिश कर रहे हैं कि सारी मजहबी जमातें एक दूसरे के जितने भी उम्मीदवार हैं, एक तो मुतफिका उम्मीदवार लाने की कोशिश करें और एक दूसरे के उम्मीदवारों को सपोर्ट करें। ये असल में ज़िमनी इलेक्शन तो अभी चंद हलकों में हो रहा है। आप ये समझ लीजिए ये एक तजर्बा होगा और अल्लाह करे कि इससे ये नतीजा निकले कि हम जनरल इलेक्शन में ये तमाम मजहबी जमातें एक हो जाएं। और अल्लाह के फजलो करम से उसकी तरफ बड़ी पॉजिटिविटी से बातचीत चल भी रही है और कुछ अमली इकदाम हम तो, मैंने और इब्तिसाम भाई ने तो इसके लिए कुर्बानी देते हुए सबसे पहले ऐलान कर दिया है कि हम हर हालत में मजहबी ही जमातों की हमायत करेंगे इस ज़िमनी इलेक्शन में भी। और मैं आपको एक बात बता दूं, जैसे मैंने पहले कहा कि हर मजहबी जमात की बुनियादी तौर पे मुल्क के अंदर कोशिश और ख्वाहिश तो यही है ना कि इस्लामी निज़ाम आ जाए। और अगर हम इन चंद नुकात पे एक हो जाएं कि अगर मिंबर का, मुसल्ले का वारस आलम दीन है तो तख्ते रसूल का वारस भी आलम दीन को होना चाहिए। अगर ये हम नुक्ता अवाम के अंदर फैला दें और अवाम को इस एजेंडे के ऊपर यकनुकाती के हम कुरान और सुन्नत को बालादस्त मानेंगे, फिरका वरीयत नहीं होगी, फिकी तासुबात से बालातर मुल्क के अंदर हम इस्लामी निज़ाम को कायम करेंगे, तो इंशाल्लाह आपको पता है अल्लाह के फजल करम से ये इत्तेहाद चलेगा भी और इसके अंदर अल्लाह की तरफ से बरकतें भी आएंगी। जी अलामा साहब, कोई शक नहीं है, अल्लाह आपको इसमें कामयाब करे। बड़ा अच्छा आपने ये फैसला किया है और आप जिस तरह से चीज़ों को लेके चल रहे हैं, ये बताइएगा कि तहरीक लब्बैक को ज़िमनी इलेक्शन में सपोर्ट करने का फैसला हो गया या इस हवाले से कुछ साथ रिजवी साहब से मुलाकात आपकी हुई है, कोई बात चल रही है इस हवाले से? उसामा भाई, बुनियादी तौर पर अभी जो जिस बात के ऊपर इत्तेफाक हुआ है वो ये है कि मजहबी जमातों को सपोर्ट करना है बजाय इसके कि सेकुलर जमातों को सपोर्ट किया जाए। अब मजहबी जमातों में पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन में आपको पता है तहरीक लब्बैक ने भी उम्मीदवार खड़े किए हैं, जमात इस्लामी ने भी किए हुए हैं, दीगर जमातों ने, जमीयत उलमा इस्लाम के यहाँ पे अगरचे उम्मीदवार मौजूद नहीं है लेकिन वो भी हमारे यानी सोच और फिक्र के हामी हैं। मुआविया आलम तारक साहब भी बड़ी सोच और फिक्र के हामी हैं। तो हम ये अव्वलन ये चाहते हैं कि हम हर हल्के में से एक उम्मीदवार की हिमायत करें जो किसी भी जमात का सबसे स्ट्रॉन्ग उम्मीदवार हो। यानी एक इस्लामी जमात के अगर जमात इस्लामी का उम्मीदवार खड़ा है, तहरीक लब्बैक का खड़ा है, तो हम वहाँ पे ये कोशिश करेंगे कि एक उम्मीदवार की हिमायत करें तमाम इस्लामी जमातें।
یہ اس یعنی آپ حساب سے ہم کوشش کر رہے ہیں. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ اگر دونوں امیدوار کھڑے ہوں گے تو ووٹ پھر ڈیوائڈ ہو جائیں گے، پھر وہ اتحاد صرف نام کا ہی رہ جاتا ہے. تو پہلا مرحلہ تو یہ ہے کہ تمام امیدواروں کی جو لسٹ ہے اس میں سے جو مضبوط امیدوار ہیں ان کا انتخاب ہوگا، اور پھر جس کے جماعت کے آپ کو پتہ زیادہ امیدوار مضبوط ہوں گے یا کم مضبوط ہوں گے اس حوالے سے فہم و تفہیم ہو جائے گی. اچھا، یہاں پہ علامہ شاہ ملاحی ظہیر صاحب، مجھے آپ سے یہ بھی جاننا ہے کہ NA 240 میں بڑا تھن مارجن تھا، صاف نظر آ رہا ہے کہ تحریک لبیک کو ہرایا گیا. جس طرح مصطفیٰ کمال یا ان کے لوگوں نے گولیاں چلائی ہیں، ابھی تک ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ کوئی قانون اس کے اوپر کوئی حرکت میں آیا ہے. کیا وجہ لگتی ہے آپ کو؟ اسامہ بھائی، بنیادی طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں اور پاکستان کا ہر ذی شعور بندہ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ جان بوجھ کے الیکشن ہروایا گیا. یہ بات تو ہر بندے کو سمجھ آ رہی ہے. اتنا تھن مارجن تو آپ کو پتہ ہی ہے. اور پھر جو رویہ، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی پورے پاکستان میں مذمت بھی ہوئی بھی ہے اور ہونی بھی چاہیے کہ کیا ہم نے اس طرح الیکشن لڑنے کہ گولیاں آپ کسی جماعت کے کسی لیڈر کے اوپر چلا دیں. تو یہ تو بہت ہی بری بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مصطفیٰ صاحب کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ان کو اپنے جذبات کے اوپر قابو پانا چاہیے. سیاسی میدان ہے، سیاسی میدان کوئی جنگ نہیں ہوتی. ایک دوسرے کے اوپر حملہ آور ہو جانا، ایک دوسرے کے خلاف اس طرح اشتعال انگیزی کرنا، دونوں سائڈوں سے، میں تو دونوں طرفین کو کہوں گا کہ یہ جو سیاسی انتخابات ہیں یہ کوئی میدان جہاد نہیں ہے. یہ لوگوں کے شعور کو، یہ لوگوں کو شعور دینے کی بات ہے. آپ قائل کریں اپنے مشن اور نظریے سے، آپ اگر قائل کر سکتے ہیں وہ آپ کو ووٹ ڈال دے گا گن پوائنٹس کے اوپر. آپ کو پتہ کراچی میں ایک عرصہ ووٹ ڈلتا رہا. آپ نے اس الیکشن کے اندر ایک اور چیز شاید نوٹ نہیں کی، یہ وہی حلقے ہیں کہ جہاں پہ 2-2 لاکھ ووٹ پڑ جایا کرتے تھے. تو حقیقت تو کھل کے سامنے آئی گئی ہے کہ کس پارٹی کے کتنے ووٹ ہیں. علامہ صاحب، مجھے آپ سے جو آخری سوال کرنا ہے وہ مفتی منیب الرحمان صاحب کے حوالے سے کرنا ہے. مفتی منیب الرحمان صاحب 22 سال رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین رہے ہیں، اور جب انہوں نے یہ عہدہ چھوڑا ہے تو بڑے گریسفلی یہ سائٹ پہ ہوئے ہیں، اور ان پر بڑے الزامات لگائے جا رہے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب کی جانب سے کہ انہوں نے میرے سے ایکسپریس ہائی وے پہ پلاٹ مانگا اور ان کو وہ اوقات سنائی جا رہی ہے. مطلب آپ اس طرح کی چیزوں کے اوپر کیسے اس سلسلے کو روکا جا سکتا ہے، کیا کہیں گے؟ یہ رویہ بڑا قابل مذمت ہے، اور اس طرح کے جو سطحی الزامات ہیں کسی کلین آدمی کے اوپر لگانا یہ بڑی افسوسناک بات ہے. جی، بہت شکریہ علامہ شاہ ملاحی ظہیر صاحب، آپ نے وقت دیا اور بڑی آپ نے خصوصی گفتگو کی اور ساری چیزیں ہمارے سامنے رکھی ہیں، جس کے اندر سعد رضوی صاحب سے ملاقات کے حوالے سے، الیکشن کس طرح سے آگے چلیں گے اس حوالے سے، مفتی صاحب کے بارے میں بھی آپ نے بات کی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کنفیوژنس تھیں یا جو چیزیں ٹائملی پتہ چلنی چاہیے تھیں ہمارے ناظرین کو، وہ ان تک پہنچی ہیں، اور انشاءاللہ دوبارہ آپ سے چند دن تک رابطہ کریں گے. مزید جب خط و خال اس کے واضح ہوں گے تو بھی آپ سے رابطہ کر کے ہم یہ جانیں گے کہ یہ جو مذہبی جماعتوں کا اتحاد ہے متحدہ مجلس عمل کی طرز کے اوپر، یہ کہاں تک پہنچا ہے اور کیا کیا لوگوں کے رسپانس آ رہے ہیں اس میں، کیونکہ یہ ایک جماعت نہیں ہے. اور شاید کہیں نہ کہیں جا کے جو مذہبی جماعتیں جو سیاست کے اندر بھی ہوتی ہیں، جو کہ رائٹ ہے ان کا، شاید کہیں نہ کہیں کسی بات پہ اختلاف آ جائے. اور اختلاف بھی ایک حسن ہوتا ہے جمہوریت کا. اگر اختلاف بھی آتا ہے تو اس سے بھی کوئی نہ کوئی کریٹیوٹی، کوئی اچھی چیز نکلتی ہے. تو ابھی چند دن لگیں گے مزید، انشاءاللہ 5 سے 7 دن اس میں مزید صورتحال کلیئر ہو جائے گی. لیکن یہ 6 گھنٹے کے اجلاس کی جو کہانی تھی، جو بات ہوئی، جو اندرونی طور پر باتیں ہوئیں، وہ آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور مزید انشاءاللہ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اجازت دیجیے.